दूसरा भी तो इतना चूचा नहीं है ना इतना वेला बैठा है कि जिधर आपका कैंडिडेट हल्का हो वो आपसे एडजस्टमेंट कर ले। सो जहांगीर खान तरीन साहब वो लंदन में बैठे हुए हैं, ये आपकी आखिरी जमात होगी फिर। इस तरह की आप जो नैरेटिव आप बिल्ड करना चाह रही हैं, फैक्ट्स रखें बीबी, मैंने नैरेटिव तो नहीं कोई बिल्ड किया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फिरदौस आशिक अवान और फयाजुल हसन चौहान की मिसाल उस बंदर जैसी है जो जगह जगह जाता है, शरारतें करता है और जलीलो ख्वार होता है। आज महर बुखारी ने अपने शो में फिरदौस आशिक अवान से ऐसे कड़वे सवालात पूछे कि फिरदौस आशिक अवान आएं बाएं शाएं करने लगी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। फिरदौस आशिक अवान साहिबा, खैर से ये आपकी चौथी सियासी वाबस्तगी है और अब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की फ्रंट नशिस्तों पर बड़ा जमान है। सो फिरदौस आपा, सवाल तो आपसे ये बनता है कि इतनी ज्यादा सियासी जमातें हॉप करके नैरेटिव को, बयानिए को या कंसिस्टेंसी के ऊपर क्या कहा जाए? महर, आपको तो ये नहीं कहना चाहिए इसलिए कि वो कुछ चेंज नहीं हुआ और ये प्लेटफॉर्म चेंज होने का मतलब ये है कि आप भी तो इससे पहले, आपको पता है कितने चैनल से होती हुई आप AR तक आई हैं, तो आपने देखा है कि कहाँ बेहतर आपको आइडियल कंड्यूसिव एनवायरनमेंट मिले तो आप आगे बढ़ें। तो ये जिंदगी के अंदर जो है वो तब्दीलियों का अमल एक अच्छा साइन है, इसको सपोर्ट और ओन करना चाहिए और बेहतरी के लिए आगे बढ़ना चाहिए। जो पानी खड़ा रहता है वो बदबू आनी शुरू हो जाती है, बहता पानी जो है वो जानवर पीते हैं, खेत खलियान जो है उनको सरसब्ज बनाने का बायस बनता है। अब मसला ये है फिरदौस आपा कि पीपल्स पार्टी ने अलाइनमेंट नून लीग से की तो आपने पीपल्स पार्टी छोड़ दी, अब ये आपकी नई जमात भी तो अलाइनमेंट उधर से ही कर रही है और इसके ऊपर आएंगे कि क्या क्या अंडरस्टैंडिंग है। मगर आपको बताती चलूं, हम जब किसी चैनल का, एटलीस्ट मैं अपने तई तो बात कर सकती हूँ, किसी चैनल का हिस्सा होते हैं तो उनके उस चैनल के मालकान के असासे, उनकी जिंदगियां, उसका दिफा नहीं करते, वो उनकी जाती जिंदगी होती है। किसी चैनल पे भी मैंने किसी भी मालकान की जाती जिंदगी, उसके असासे, उसकी नजरिए, उसके कोई भी यू टर्न्स हो, स्ट्रेट टर्न्स हो, कोई भी हरकतें हो, कभी भी दिफा नहीं किया किसी भी चैनल में। मसला ये है कि सियासी जमातों के अंदर जब आप हॉप अराउंड करते हैं तो एक नजरिया होता है, तो बंदा पूछता है कि कौन से नजरिए को पकड़ा हुआ है। अब ऑन द लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स जब मैं आपसे फिरदौस आपा ये पूछती हूँ, फॉर इंस्टेंस आपकी जमात के सदर अलीम खान साहब, थोड़ी देर पहले वो कह रहे थे वो छोड़ चुके हैं सियासत, लेकिन ये भी उनकी तीसरी सियासी पार्टी है। तो सवाल आपसे ये, आपकी पार्टी के सदर हैं, आप तर्जुमान हैं, आपकी चौथी पार्टी, ये उनकी तीसरी पार्टी, और बाकी तमाम तर लोग जो आपकी जमात का हिस्सा है वो अपने अपने तई कितना वजन रखते हैं? ये सब जीत सकते हैं अपने बलबोते पे, अपने सर पर? इनमें से कौन कौन इलेक्शन जीत सकता है? इनमें से तो बहुत सारे बेशतर ऐसे हैं, अली जैदी, इमरान इस्माइल, आमिर कयानी समेत, जो अपने तई अपनी हैसियत पे नहीं जीत सकेंगे। इनके साथ इनको तो बड़ी रिजेंटमेंट का सामना भी करना पड़ेगा जब हलकों में उतरेंगे। तो इस तरह की आप जो नैरेटिव आप बिल्ड करना चाह रही हैं कि जितने लोग यहाँ आए हैं, फैक्ट्स रखें बीबी, मैंने नैरेटिव तो नहीं कोई बिल्ड किया। कोई सफर रहा है और वो वहाँ कोई ना कोई उनकी हैसियत और पोजीशन रही है। देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि देखना आपने ये है कि ये आमिर कयानी जो है ये पिछले 27 साल से इमरान खान के साथ था, जो इमरान इस्माइल बानी अराकीन में था, 96 में सबसे पहले जिन्होंने मेंबरशिप भरी उनमें से था। मुराद रास जो था उसका सफर आप कहाँ किस जगह गिनेंगी, फिर उसके बाद अली ज़ादी को आप कहाँ काउंट करेंगी? तो ये सब लोग जो उस खास तो मैं आपसे पूछ रही हूँ माइंड सेट से डिसोसिएट होके एक अलग प्लेटफॉर्म में आए हैं, तो ये लोग पाकिस्तान को बदलता देखना चाहते हैं। आपने कहा जात की नफी करके आए हैं, यही चीज अगर पहले पहल हो जाती और इस टाइम पे ना होती तो खान साहब, उनकी अहलिया, इनके खिलाफ जो भी आपके इश्यूज थे तब समझ भी आती। लेकिन अब चलें, अब प्रेजेंट टेंस में आ जाएं, मुखालिफ वोट टूटेगा, आप लोग मैदान में उतरेंगे, किसका वोट तोड़ेंगे? नून लीग का तोड़ेंगे, PTI का तोड़ेंगे? वो स्पेस कैसे बनाएंगे? किसका वोट टूटते दिखाई दे रहा है? हर हल्के का एनालिसिस होगा और जो विनिंग कैंडिडेट्स होंगे उस पे हम देखेंगे कि कहाँ किस जमात के साथ हम जो है आगे बढ़ के बेहतर नताइज ले सकते हैं। दूसरा भी तो इतना चूचा नहीं है ना इतना वेला बैठा है कि जिधर आपका कैंडिडेट हल्का हो वो आपसे एडजस्टमेंट कर ले। सो मैं आऊंगी इस सवाल पे भी, बिकॉज आपने हमेशा नून से टक्कर ली है, मगर एज ऑफ राइट नाउ आपके जो हेड हैं जहांगीर खान तरीन साहब वो लंदन में बैठे हुए हैं एंड द टाइमिंग इज जस्ट कुछ समझने से कासिर हैं। मगर बताइएगा, क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से उनकी मुलाकात मुतवक्के है? क्योंकि जमात बनाने से पहले भी वो और अलीम खान साहब कई बार मिल चुके हैं मियां साहब से। डिपेंड्स के उनकी अपने चेकअप के बाद टाइम स्पेस कितनी बनती है, और अगर उनकी टाइम स्पेस हुई और
اوور آل ان کی صحت نے اجازت دی تو ڈیفینیٹلی وہ ان کا اپنا اختیار اور ثوابدید ہے کہ وہ اس حوالے سے کیا لائے عمل بناتے ہیں. تو آپ اس کو بیسکلی رول آؤٹ نہیں کر رہی, اٹس ویری مچ آن دا کارڈز. اب بیانیے پہ آ جائیں ذرا فردوس آپا, یہ بیانیہ کیا ہوگا؟ آپ لوگ جب حلقوں میں اٹھیں گے کیا بات کریں گے؟ پرفارمنس کے اوپر, مہنگائی کے اوپر کیا بات کریں گے؟ لنگڑیال صاحب ایسے پی ایم ہیں وزیر اعظم کے, جو آپ کے ساتھ ہیں فرنٹ رنر پہلی صف میں. اون چودھری صاحب جو ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ. آپ لوگ تو خود ابھی حکومت میں ہیں, تو اتر کے کیا بات کریں گے؟ آدھے لوگ ریزسٹنس اور بڑا ٹف ٹائم فیس کریں گے کیونکہ ان کو ٹرن کوٹ سمجھا جائے گا, باقی جو ہیں وہ کوئی بیانیہ لانے جوگی نہیں ہوں گے کیونکہ خود 5 انگلیاں گھی میں تھیں. کیا بیانیہ ہوگا؟ اس وقت استحکام کی ضرورت ہے اور پاکستان کو استحکام دینے کے لیے جو ریفارمز چاہیے, جو اکنامک ایجنڈا چاہیے, جو ایک کنسسٹنٹ اکنامک پالیسی چاہیے, جو معذرت کے ساتھ قطع کلامی ماں, وہ ریفارم جو اس بجٹ میں نہیں دکھ رہے. مگر فردوس صاحب اگر مجھے اجازت دیجئے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ آ جائیں. سیٹ ایڈجسٹمنٹ کیا پاسبل ہے؟ کیونکہ آپ تو ہمیشہ نون کے خلاف لڑی ہیں, نون کو ٹکر دی ہے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر کیا آپ کے پاس معلومات ہیں؟ اس حلقے میں آلریڈی ہم اور ہماری ٹیم اور ہمارے کینڈیڈیٹس موجود ہوں گے, تو ہم کیوں باقی جماعتوں کی طرف دیکھیں گے؟ ہم فی الحال اپنے پلیٹ فارم کی طرف دیکھ رہے ہیں. اور فردوس صاحب ابھی تھوڑی دیر پہلے جو آپ کہہ رہی تھیں کہ اپنی ذات کی نفی کر کے آئے ہیں, اور پھر آپ نے تحریک انصاف کے چیئرمین اور ان کی زوجہ کے حوالے سے بات کی, تو ان کے کردار کے حوالے سے, مبینہ کرپشن کے حوالے سے ذکر کیا, تو کیا ہی بہتر ہوتا کہ تبھی آپ جدا ہو کے علم بغاوت کھڑا کر دیتی ہیں اور حق اور سچ کی راہ پہ گامزن ہو جاتی ہیں, اور تب بات سمجھ آتی. فقط 9 مئی کے پرتشدد کنڈیمنیبل واقعات تو نہیں ہیں جس سے آپ صرف ابھی علیحدہ ہوئی ہیں. دیٹ مینس جس کا عمل, جس کا رول جو تھا, وہ جو مرضی کہتے رہے خان صاحب کے بھی وہ گھریلو خاتون ہے. سب کو پتا ہے کہ پوسٹنگ ٹرانسفر سے لے کے اپائنٹمنٹ اور اوور آل پالیسی میکنگ اور اس سب میں کس کے کردار کی جھلک نظر آتی رہی ہے, اور پھر وہ الٹیمیٹلی کہاں کرائسس. تبھی یہ کام ہوتا نا. آخری آپ سے جواب فردوس آپا, یہ آپ کی آخری جماعت ہوگی پھر؟ آپ جب تک آپ نہیں آئیں گی سیاست میں اور آپ اور میں اکٹھے کھڑے ہوں گے, آپ کو بھی لانا ہی پڑے. ناظرین, فردوس عاشق امان کا کہنا تھا کہ کھڑا پانی بدبو مار جاتا ہے, اسی وجہ سے میں پارٹیز بدلتی رہتی ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کل انہیں کسی اور ملک سے بڑے عہدے کی آفر آ جاتی ہے تو یہ کیا پاکستان سے بھی بغاوت کریں گی؟ فردوس عاشق امان کی یہ مثال انتہائی فضول تھی. لوٹے اور منافق لوگ نہ صرف پاکستان میں بلکہ اسلام اور پوری دنیا میں بھی ناپسند کیے جاتے ہیں. فردوس عاشق امان اور فیاض الحسن چوہان نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ وہ صرف لوٹے ہی نہیں بلکہ منافق انسان بھی ہیں. ناظرین, یہ جس پارٹی میں بھی جاتے ہیں اس کو اس طرح سے ڈیفینڈ کرتے ہیں جیسے اس وقت سب سے بہتر پارٹی وہی ہے, لیکن جیسے ہی انہیں کسی اور طرف سے اچھی آفر آتی ہے تو اس پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی میں داخل ہو جاتے ہیں اور پچھلی پارٹی کے بارے میں بدزبانی کرنے لگتے ہیں. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.